पहुँची हो। नाजरीन, मैं आपका मेज़बान एक बार फिर हाजिर हूँ मुख्तर सवालात मुख्तर जवाबात ज़ारखान असर के साथ। आप हमारे प्रोग्राम देख रहे हैं कि इस वक्त प्रोग्राम की तवसील से हम मुख्तलिफ मौजू पे तबादला ख्याल करते हैं और इसमें मेहमान भी होते हैं। इस वक्त हमारे साथ जो मेहमान है वो मरकज़ी इंजमन ताजरान के मरकज़ी सदर अब्दुल रहीम काकड़ साहब है। काकड़ साहब प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। मेहरबानी सर, मेहरबानी। अच्छा रहीम साहब, ये ज़रा बता दें कि इस वक्त जो है आप लोगों की ताजरों के मेन मसाइल क्या हैं? कोयटा शहर में या सूबे में? कोयटा में तो आपको मालूम है मेरा जो कोयटा शहर में ताजरों का जो ख़ास दरपेश मसाइल है, आपको मालूम है कोयटा शहर में पानी का एक कतरा नहीं है। पानी नहीं है तो इससे ताजर हज़रात जो है वो बहुत जो है परेशान है। दूसरी ये है कि आप सारा रोड जो है वो टूट फूट का शिकार है, इससे हमारा ताजर हज़रात जो है वो मुतासर है। तीसरा ये है कि हमारा जो नालियाँ हैं वो हमेशा जब थोड़ा सा बारिश होता है तो सारा नाली बंद होता है, तो सारा लोगों के लिए परेशानी है। और तीसरा ये है कि टैक्सीज़ के हवाले से जो है हम लोग बहुत तंग आ चुके हैं कि जो भी मजिस्ट्रेट आता है और इधर हमारा ताजरों को मुख्तलिफ अवालों से उसका दुकान ये सेल करता है, उसको परेशान करता है, फिर उसको ले जाता है वहाँ DCFS, वहाँ से फिर 10-20 हज़ार रुपये जुर्माना लगा कर या डायरेक्ट इसको जेल बेचता है। मामूली इशू पर वो जेल बेचता है, उधर 10 दिन 12 दिन वो जेल में रहता है। कि हमारी दुकानें बंद होते हैं, लेकिन अक्सर अब हम देखते हैं कि आप और इंतज़ामिया, आप लोगों के और इंतज़ामिया की लड़ाई भी शुरू होते हैं, आप लोग एहतजाज भी करते हो, फिर भी आप लोगों के मसले हल नहीं होते हैं। मसले इसलिए हल नहीं होता है कि ये जो मजिस्ट्रेट हज़रात है ये मामूली इशू पर ये हमारे ताजरों को जेल बेचता है। जेल में जब ये जाता है उधर जलील होता है, 10 दिन 12 दिन वो जेल में रहता है। जेल में भी वो ऐसा दुबिगाड़ में बेचता है, उधर जो है ऐसा जलील जगह है कि वो उधर बेचता है और उधर वो रात दिन वो मतलब बहुत तकलीफ़ में होता है, बहुत परेशान होता है। हम बार DC साहब से रिक्वेस्ट किया है कि जेल में मत भेजो, इधर ही इनको सज़ा दो, इधर ही इनको जुर्माना दो, थोड़ा सा जुर्माना, ऐसा जुर्माना ना कि 50,000 दे, लाख रुपए दे, ये तो फिर कारोबार बन जाता है। तो इस चीज़ों से हम लोग बहुत परेशान हैं, ख़ास कर मजिस्ट्रेटों से। जब यहाँ मजिस्ट्रेट आता है मामूली उस पर हमारे ताजरों को तंग करता है, जलील करता है। अच्छा काकड़ साहब, मरकज़ी इंजमन ताजरान जो हम देखते हैं बड़ी क़ुव्वत है, लेकिन आप लोग इंतज़ामिया के सामने बेबस हो क्यों? नहीं, इंतज़ामिया के साथ हम बेबस नहीं, हम लोग जो अपने काम को देख रहे हैं। इंतज़ामिया के सामने हम बेबस नहीं है, लेकिन हम लोग जो है हमारा लोगों का ये ख्याल है कि आज सही होता है, कल सही होता है, कल ये सेट होता है, आज सेट होता है, तो इसमें टाइम लगेगा। अभी कमिश्नर साहब आ गया था, ये जो हमारा रोड है जना रोड, इसमें ऐसा दुकानदार है 10 लाख रुपए किराया दे रहा है। आज सुबह भी मेरे पास आए थे, इसने नो पार्किंग कर दिया है। ये एक प्लाजे के लिए हमारा सारा दुकानदारों को दरपदर कर दिया है। हमारा देखो हर दुकानदार का 1-1.5 लाख रुपए किराया दे रहा है, इसने नो पार्किंग कर दिया। मैंने ये तजवीज़ कमिश्नर साहब को दिया है कि 12 बजे तक नो पार्किंग करो। तमाम बैंक मुलाजमीन का गाड़ियाँ, तमाम दुकानदारों का गाड़ियाँ खुद ब खुद वो ले जाती है, प्लाजे में खड़ा करता है। हवाले से जब हम इंतज़ामिया से पूछते हैं, वो कहते हैं कि सुबह से लेकर शाम तक नहीं है, ये ताजर जो है गाड़ी ला कर खड़ी करते हैं और डबल कभी कभार ट्रिपल भी होते हैं। तो ट्रिपल होती है, फिर हम गिला करते हैं कि कोयटा शहर की ट्रैफिक सही नहीं है। नहीं, जना रोड में ट्रिपल वो नहीं, जना रोड तो चौड़ा रोड है, 100 फुट रोड है और 1 वे रोड है। ये तो हमेशा खुला रहे, ऐसा रोड है कि वो बंद है, उस पर ये तवज्जो नहीं देता है। मेन जना रोड पर इसने नो पार्किंग कर दिया, दुकानदारों का कारोबार बिल्कुल तबाह कर दिया। आज दुकानदार मेरे पास आए थे कि 10 दिन में हमने 10 लाख नहीं किया था। ये वो दुकानदार है कि 2-2 लाख एक दिन में सेल कर रहा था, ये वो दुकानदार है और बड़ी ये किराए दे रहा है। तो ये सही काम है कि न ताजर इसमें ख़राब होता है, न ताजर मुतासर होता है। 12 बजे तक इनको नो पार्किंग करो। आपका मकसद ये है कि दुकानदारों का गाड़ियाँ और बैंक मुलाजमीन का गाड़ियाँ प्लाजे में हो, पार्किंग में हो, तो इससे तो सारा लोग जो है फिर गाड़ी उधर खड़ा करता है। इस हवाले से आप और कमिश्नर साहब के मुज़ाकरात चल रहे थे, वो कामयाब हो गए थे? नहीं, अभी तक कामयाब नहीं हुआ है। कमिश्नर ने हम लोगों को परसों जवाब दिया है कि आप वज़ीर आला के साथ मिलो, वज़ीर आला से एक रिक्वेस्ट करो, हम बिल्कुल तैयार है। आपका तजावीज़ जो है सही तजावीज़। तो हम लोगों ने बोला कि ठीक है, वज़ीर आला के साथ मिल जाएंगे और फिर आपके साथ। अच्छा रहीम साहब, आपने पानी का जिक्र किया, आपने नालियों का जिक्र किया। नालियों के हवाले से हम देखते हैं कि दुकानदार जो है वो अपनी दुकान का जो कचरा है जो अपने वो उठा कर फेंक देते हैं, तो लाजमी है तो फिर नाली बंद होंगे। तो जब हुकूमत बंदोबस्त करे, कचरादान लाए, रोडों पर रखे, हम फिर ये कचरा जो है वो कचरादारों पर डालेंगे। बदबख्ती ये है कि
یہاں جب یہ کچرا دان رکھتے ہیں وہاں سے یورونی آتا ہے، وہ اسی رات کو لے جاتا ہے. ابھی ہم کچرے کدھر ڈالیں؟ کچرے کا کوئی بندوبست حکومت نے نہیں کیا ہے. جب یہ بندوبست کریں ہم خود بخود کچرا دان میں ڈال دیں گے. ہمارا یہ خواہش ہے کہ کچرا دان رکھے اور ہم کچرا ادھر ڈالیں. ہمارا یہ وہ نہیں ہے کہ ہم نالیوں میں کچرا پھینکیں. اچھا، اب آپ لوگوں کی جو مرکزی انتخابات کی جو ناکامی ہے یا آپ لوگوں کی جو مذاکرات کامیاب نہیں ہوئی، اس کا اصل وجہ یہ بھی ہے کہ آپ مختلف دڑوں میں تقسیم ہے. آپ کمشنر کے ساتھ رہتے ہو، دوسرا مخالف ہے. اگر آپ مخالف ہو دوسرا اس کی مائک میں نہیں. بھیا ایسا دڑی بھی نہیں. ہمارا مرکزی انجمن تاجران تو آپ سب کے سامنے، مرکزی انجمن تاجران پورا بلوچستان میں اور پورا پاکستان میں آپ کو معلوم ہے کہ ایسا چھوٹا موٹا مخالفت تو ہر شہر میں، لیکن ہمارا تو شکر الحمدللہ ہمارا ایک آواز پر سارا شہر بند ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ سارا پارٹیوں کا وہ بھی ہمارا ساتھ ہے اور ہمارا سارا دکانداروں کا سسٹم جو ہے وہ میرے ساتھ ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جب بھی میں نے ہڑتال کا کال دیا ہے، آپ کو معلوم ہے سارا شہر ہمارا ایک کال پر بند ہوتا ہے. اس سے تو زیادہ انجمن کون بنا سکتا ہے؟ اور مضبوط سے مضبوط تر انجمن تاجران جو ہے وہ ہمارے لوگوں کا ہے. اچھا اب مریم صاحب، آنے والا مہینہ جو ہے انتہائی مقدس مہینہ ہے، خیراتوں والا مہینہ ہے، برکتوں والا مہینہ ہے، لیکن ہمارے تاجر جو ہے وہ پوری سال اس مہینے کو دیکھتے ہیں. اس مہینے میں کماتے بھی ہیں، منافع خوری بھی کرتے ہیں، ذخیرہ اندوزی بھی کرتے ہیں. نہیں، ذخیرہ اندوزی ہمارا لوگ نہیں کرتے. ابھی آپ دیکھو پورا پاکستان میں اس دن وہ چل رہا تھا کہ پاکستان میں سب سے سستا ریٹ جو ہے چینی کا کوئٹے میں ہے. کوئٹہ میں سب سے زیادہ چینی کا ریٹ تھا. ابھی بھی ہم سیکرٹری کے ساتھ ہمارا میٹنگ ہوا ہے، ابھی بھی یہی بات ادھر چل رہا تھا کہ کوئٹہ شہر جو ہے چینی کے ریٹ پہ تمام پاکستان سے سستا ہے. حالانکہ 1.5 لاکھ روپے کرایہ ہم لوگ دے رہے ہیں. جب بل سے ہم چینی لاتا ہے کوئٹہ تک سندھ سے تو 1.5 لاکھ روپے ایک ٹرک کا کرایہ ہے. پھر بھی سارا پاکستان سے یہاں کوئٹے کا ریٹ کم ہے. تو یہی وجہ ہے کہ مال زیادہ منگواتا ہے ادھر، مطلب اسٹاک پڑا ہوا ہے، کوئی قلت ملت ادھر نہیں آتا ہے. تو ہمارا کوئٹہ شہر کا ریٹ بہت کم ہے. آٹا بھی اسی طرح ہے، دوسری چیزیں بھی اسی طرح ہے. اگر اوپر مہنگا ہو گیا تھا تو پھر یہ خواہ ادھر مہنگا ہوتا ہے. اگر اوپر نہیں مہنگا نہیں ہوتا ہے ادھر مہنگا نہیں ہوتا ہے، کیونکہ ادھر دکانداروں کا کمپٹیشن ہے. یہ نہیں کہ یہ ایک ریٹ پر بیچتا ہے. اچھا، اس مہینے میں تاجروں کے لیے کیا پیغام دیتے ہو، کیا ہدایت دیتے ہو؟ یہ جو مقدس مہینہ آ رہا ہے رمضان کا مہینہ، تو ہمارا تو یہ پیغام ہے کہ تمام عوام کے ساتھ، تاجروں کے ساتھ، ہمارا جو غریب صوبہ ہے، جو غریب عوام ہے کوئٹہ شہر کا یا ہمارا صوبہ بلوچستان کا، تمام دکانداروں سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ غریبوں کے ساتھ اچائی کرو، غریبوں کو خیرات دو، کیونکہ رمضان کے مہینے میں بہت سے غریب آتا ہے. اور ہمارا جو خاص کر یہ مدرسے والا آتا ہے، ان کو مطلب تمام لوگوں کو اپنا خیرات، اپنا زکوٰۃ ان سب کو دیا کرو کہ غریب عوام بھی تھوڑا سا وہ ہو جائے کہ ان کا روزمات اور ان کا روزے کے لیے وہ بھی تھوڑا سا گھر پہ کچھ لے جائے. تو تاجروں سے ہمارا یہ اپیل ہے کہ غریبوں کے ساتھ اچائی کرو. اور دوسرا یہ ہے کہ ریٹ میں زیادہ سے زیادہ خیال کرو کہ ریٹ مہنگا چیزیں لوگوں کو نہ بیچے، کیونکہ یہ ہمارا صوبہ ہے، ہمارا لوگ ہے، ہمارا تاجر ہے، ہمارا شہر ہے اور ہمارا عوام ہے. تو ہمارے تاجروں سے یہ اپیل ہے کہ اس مہینے میں کمائی کم کرو اور تاجرون اور عوام کے ساتھ اچائی کرو. مہربانی، تھینک یو، شکریہ. ناظرین، آپ نے ہمارے مہمان کی باتیں سن لیں، لیکن یہ ہے کہ ایک جو مقدس مہینہ ہے اس میں تاجروں کے لیے رحیم صاحب نے پیغام دیے تھے، ہو سکتا ہے اس پہ عمل درآمد کریں. باقی جو ہے یہ شہر ہم لوگوں کا ہے، اس شہر کا سب نے خیال رکھنا ہے. ایسے نہیں کہ تاجران کا خیال رکھیے میں نہیں کروں گا، میں کروں گا دوسرا نہیں کریں گے. خدا کریں گے کہ اس شہر کی ترقی ہو جائیں گے، امن امان ہو جائیں گے. میں اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.